बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। यूं लगता है कि काजी फायज ईसा साहब बोझ बन चुके हैं और उस बोझ को अब कश्ती में से उतारने की जानिब पहला कदम बढ़ा है। आज काजी साहब के साथ जो हुआ, सच्ची बात तो यह है कि यही होना चाहिए था। अब आप कहेंगे क्या? दो खबरें हैं। एक, काजी साहब के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर से खबर आई है वो आपको देंगे, और नंबर 2 जो तहरीक इंसाफ की बुनियाद के ऊपर हुआ है वो बताऊंगा। पहली खबर यह है कि आज एक मरासला सामने आया है जो 11 तारीख का है, और ये रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने लिखा है शहजाद शौकत को, जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं। और चूंकि 24 तारीख को सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने कहा था कि हम खाना देना चाहते हैं, लेकिन रजिस्ट्रार ने शहजाद शौकत को खत लिख के कहा है कि अब चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के लिए कोर्ट रूम नंबर 1 के अंदर 25 तारीख को जुमे वाले दिन 11:30 बजे एक फुल कोर्ट रेफरेंस होगा। तो इसका मतलब यह है कि काजी साहब जो हैं वो अब जा रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट ने खतो किताबत शुरू कर दी है। क्योंकि पहले खबरें थी कि उनकी पेंशन के कागजात शुरू हो गए हैं, फिर बताया गया केटरिंग का, और ये जो मरासला लिखा गया है उसमें काजी साहब का लाइव स्केच भी भेजा गया है। लाइव स्केच का मतलब यह है कि काजी साहब ने क्या खिदमात सर अंजाम दी हैं। खिदमात ये सर अंजाम दी हैं कि आज काजी साहब के सामने जो उन्होंने जनवरी के अंदर 13 जनवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीना था, उन्होंने उस सारे मामले के अंदर सारे का सारा जो इल्जाम है वो सहाफियों के ऊपर डाल दिया है, और कैसे, और आज सहाफियों को ढोलची करार दिया है। काजी साहब इल्ला माशाल्लाह सहाफियों को इससे पहले डॉलर खोर करार दे चुके हैं, गैंगस्टरिज्म करार दे चुके हैं, और प्रोपोगेंडिस्ट करार दे चुके हैं, और बहुत कुछ कहने के बाद आज उन्होंने ढोलची या ढोल पीटने वाले या ढोल बजाने वाले करार दिया। कैसे? उन्होंने आज ये फरमाया कि पीटीआई का जो इंट्रा पार्टी का इंतखाबात का केस था, लेकिन अदालत में कुछ अजीम लोग बैठे हैं जिन्होंने ढोल पीटा कि केस इंतखाबी निशान का था। बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन हुजूर ये फरमाइए अगर इंतखाबी निशान का केस नहीं था तो फिर आपने 13 जनवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान क्यों छीन लिया, और तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के पास इलेक्शंस के अंदर बल्ले का निशान क्यों नहीं था? फिर उन्होंने जब कोर्ट रिपोर्टर्स के ऊपर मामला डाला तो नजर सानी का जो मामला है वो भी उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर डाला। कैसे? उन्होंने कहा कि 13 जनवरी को पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस का फैसला दिया, मगर नजर सानी दरखास्त 6 फरवरी को दायर हुई। लगता है कि पीटीआई फैसले पर नजर सानी चाहती ही नहीं थे। आप मुनसफ़े आला के मनसब के ऊपर बैठे हुए हैं। हुजूर सवाल सिर्फ ये है कि अब आप ये फरमा रहे हैं कि मुतासरा फरीक तो फैसले के खिलाफ फौरी दरखास्त नजर सानी दायर करता है। हैरान कुन तौर पर नजर सानी दरखास्त इतनी ताखीर से दायर की गई और जल्द समात की दरखास्त भी नहीं दी गई। जब फुल कोर्ट समात हो रही थी मखसूस सीटों की, तो जजेस ने भी कहा था कि आप नजर सानी की दरखास्त लगा ले, और आपने ये कह दिया था नजर सानी की दरखास्त अच्छा लगी हुई है, आपको तो ये भी नहीं पता था, और आप ये करार दे रहे हैं कि वो लेट उन्होंने किया है। और फिर आज तवक्को के ऐन मुताबिक हामिद खान साहब आज अदालत में पेश नहीं हुए, और तो उस हवाले से जो काजी साहब हैं उन्होंने कहा जी हम हामिद खान की जात के लिए केस मुलतवी नहीं कर रहे, इंसाफ के तकाजों के तहत समात मुलतवी कर रहे हैं। और उनका जी इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस में पीटीआई के 7 वकला थे, मगर आज नजर सानी में एक भी वकील पेश नहीं हुआ। तो मुसरत हिलाली साहिबा ने तो आज नजर जो मुलतवी करने की मुखालफत भी की और कहा कि पीटीआई का कोई वकील पेश नहीं हुआ, सुप्रीम कोर्ट में ये रवैया दुरुस्त नहीं है, मैं केस मुलतवी करने की मुखालफत करती हूं। अच्छा, फिर एक और बात उन्होंने जो फरमाई, काजी साहब ने इस केस की समात 21 अक्टूबर आखिरी हफ्ते के पहले रोज उनकी रिटायरमेंट से पहले तब तक उन्होंने मुलतवी कर दिया। फरमाया कि मजीद कोई इल्तवा नहीं दिया जाएगा। अब मसला यह है कि काजी साहब जाने से पहले ये दाग धोना चाहते हैं बल्ले के निशान वाला, लेकिन तहरीक इंसाफ नहीं चाहती कि काजी साहब जो है उनका ये फैसला दें। आज तो इवन काजी साहब जो हैं वो वकीलों के ऊपर भी गुस्सा हो रहे थे और कह रहे थे कि जो वकला हैं
وہ پہلے سینئر وکلا عدالتوں کا دفاع کیا کرتے تھے، لیکن حضور ایسی عدالتوں کا دفاع کون کرے گا جہاں پہ پاکستان کے لوگوں کے حقوق کا تحفظ نہ ہو سکے؟ فرمایا آپ مجھے بات کرنے دیں، ہم اپنے زمانے میں سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ جج بول رہا ہو اور ہم بیچ میں بولیں۔ ایسا ویسے آپ کے زمانے میں بھی جج اتنا بولتے تھے کہ وکیل کو بولنے کا موقع بھی نہیں ملتا تھا۔ آگے پھر فرمایا اب تو جلوس نکالو، ڈنڈے مارو، یہ حیثیت رہ گئی ہے وکیلوں کی، دوسروں پر تنقید کرتے ہیں، اپنے گریبان میں جھانکے۔ مہذب معاشروں میں اختلاف رائے رکھنے کا بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ کئی صاحب آپ کو وکیل بھی پسند نہیں ہے، آپ کو صحافی بھی پسند نہیں ہے، آپ اپنی ذات اور نرگسیت سے نکلیے تو صحیح، یہ خود پسندی سے نکلیے تو صحیح ذرا۔ اگلی خبر، آج مخصوص سیٹوں والے معاملے کے اوپر الیکشن کمیشن نے ایک اور اجلاس بلایا کہ یہ سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کو دینے کی بجائے دیگر جماعتوں کو دی جائیں، اور جو خط ہے اسپیکر کا اس کے اوپر ایک بار پھر رائے کریں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اسکندر سلطان راجہ جو چاہتے ہیں وہ تو سب کو پتہ ہی پتہ ہے، لیکن پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے جو کچھ ارکان ہیں وہ نہیں چاہتے کہ اب یہ پنگا لیا جائے، اور وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد کیا جائے۔ اور اس دوران اب خبر کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن عمل درآمد تو نہیں کر رہا، بہانے ضرور ڈھونڈ رہا ہے۔ تو جناب انہوں نے آج جو اجلاس بلایا تھا اس حکومت کو ممکنہ فیور دینے کے لیے، اور حکومت نے بھی ڈی نوٹیفائی ہونے والے اپنے ارکان کو 17 تاریخ تک اسلام آباد بلا لیا تھا، تو اب خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کا یہ اجلاس بھی بے نتیجہ ختم ہو گیا ہے، اور حکومت کو آج اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو سکا۔ وجہ وہی اندر رکاوٹیں ہیں۔ آج چونکہ آئینی ترامیم سے متعلق جو پارلیمانی پارٹی یا کمیٹی ہے اس کا اجلاس بھی ہوا، بیرسٹر گوہر بھی اس میں شریک ہوئے، مولانا صاحب بھی تھے، اور مولانا صاحب نے کہا اگر حکومت جو ہے وہ اپوزیشن کی ترامیم کے اوپر اتفاق کر لے تو کسی نتیجے پہ پہنچ سکتے ہیں۔ اطلاعات یہ ہیں کہ نون لیگ نے پیپلز پارٹی نے مسودہ دیا ہے، اور اب اس سلسلے میں اطلاعات یہ آئی ہیں، عامر ڈوگر صاحب کہہ رہے تھے حکومت کل اجلاس بلانا چاہتی تھی، لیکن اب فیصلہ ہوا ہے کہ کل اجلاس نہیں بلایا جائے گا، بلکہ جو آئینی ترامیم کا معاملہ ہے وہ شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے بعد مؤخر کر دیا گیا ہے۔ اور تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ جناب جب تک حکومت اپنا مسودہ نہیں لے کے آتی ہم کوئی تجاویز یا ترامیم جو ہے وہ نہیں لے کے آنا چاہتے۔ اب جو وزیر قانون ہے انہوں نے بار کونسل کی تجاویز دی، پیپلز پارٹی کہتے جی وفاق کی بجائے آپ صوبوں کے اندر بھی اس قسم کی عدالتیں قائم کریں۔ خیر وہ تو معاملہ ہو جائے گا۔ اگلی خبر کہ پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کی کال دے رکھی ہے، اور احتجاج آج جو ہونا ہے، کیا احتجاج ہونا شروع ہو گیا ہے؟ کیونکہ پنجاب کے اندر تقریباً 10 اضلاع کے اندر آج دفعہ 144 لگی ہوئی ہے، اور پورے پنجاب کے اندر ہمیں دفعہ 144 کا راج جو ہے وہ دکھائی دے رہا ہے۔ آج سائبال اور ملتان ڈویژن میں احتجاج ہونا تھا، تو کیا بنا؟ کیونکہ ٹائم تو احتجاج کا شروع ہو چکا ہے، تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس کا کیا بنا ہے۔ حکومت تو خیر پہلے ہی گھبرائی ہوئی ہے، حکومت گھبرائی نہ ہوتی تو وہ یہ کام نہ کرتے۔ سائبال کے اندر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں جن کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اور ان کو گرفتار کیا بھی گیا ہے، میجر غلام سرور پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو سائبال سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ حالانکہ وہ بزرگ ہیں، ان کی کافی زیادہ عمر ہے، لیکن اس کے باوجود ان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ مہر عبدالستار جو بڑے ایک انقلابی قسم کے شخص ہیں، ان کی پوری تاریخ ہے، مہر عبدالستار کی بھی تصویر آئی، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ لوگ نکل رہے ہیں، گرفتاریوں کے ڈر خوف کے باوجود نکل رہے ہیں، اور اگر اس نکلنے کے باوجود ان تمام رکاوٹوں کے باوجود آپ لوگوں کو روک نہیں پا رہے، تو میرے خیال سے اب گرفتاریوں یا باقی چیزوں کی بجائے لوگوں سے صلح کر لیں تو شاید کسی مسئلے کا جو حل ہے وہ نکلے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔